I received a delegation of Pakistani expats who live in the United States, but they are proud Pakistanis, together with other members of other countries in their region. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, एक बार फिर खुशामदीद। दोस्तों, आज ये खबर बाकायदा तौर पर सामने आ गई है कि रवां माह एक पाकिस्तानी वफ्द ने मकबूजा फ़लस्तीन यानी इसराइल का दौरा किया था और अब इस दौरे की तस्दीक इसराइल के सदर इसहाक हर्जोग ने भी कर दी है। उन्होंने एक पाकिस्तानी डेलीगेशन से मुलाकात की तस्दीक की है। गुज़िश्ता हफ्ते वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम में शिरकत करने वाले इसराइली सदर ने बताया था कि एक हफ्ता कबल उनसे 2 वफूद ने मुलाकात की थी, जिनमें अमेरिका में रहने वाले 2 पाकिस्तानी भी शामिल थे। इसराइली सदर का कहना था कि पाकिस्तानी वफ्द से उनकी मुलाकात बेहद खुशाइन रही। I received a delegation of Pakistani expats who live in the United States, but they are proud Pakistanis, together with other members of other countries in their region. And they say this was an amazing experience because we haven't had a group of Pakistani leaders in Israel ever in such scope. And that all stemmed from the Abraham Accords, meaning Jew and Muslim can dwell together in the region, of course, with Christians who live in the region and Druze and other religions. दोस्तों, इसराइली सदर से मुलाकात करने वाले इस वफ्द में 2 पाकिस्तानी कौन थे और वो क्यों दौरा इसराइल पर गए, इसकी मुकम्मल तफसील आपको बताऊंगा। वीडियो को आखिर तक लाजमी देखें। दोस्तों, रवां माह पाकिस्तानी नजात और पाकिस्तानी शहरियों का एक वफ्द इसराइल में मौजूद था, जहां इस वफ्द के शुरका ने इसराइली पार्लियामेंट हाउस समेत अहम मकामात के दौरे किए थे और इसराइल के सदर समेत अहम शख्सियात से भी मुलाकात की थी। पाकिस्तानियों की जानिब से इसराइल के इस दौरे पर पाकिस्तान में बहुत से लोगों ने एतराज़ात उठाए, जिनमें सबसे ज्यादा तहरीक इंसाफ की सीनियर रहनुमा और साबिक वफाकी वजीर बराए इंसानी हुकूक शीरी मजारी की तरफ से सामने आए। शीरी मजारी ने दौरा इसराइल के इस 15 रुकनी वफ्द में शामिल 2 मेंबरान को तनकीद का निशाना बनाया, जिनमें एक पाकिस्तान से ताल्लुक रखने वाले और पीटीवी में मेजबानी करने वाले सहाफ़ी अहमद कुरैशी हैं, जबकि दूसरी मेंबर समाजी कारकुन अनीला अली हैं, जो पाकिस्तानी नजात अमरीकी शहरी हैं। अनीला अली का ताल्लुक अमरीका की डेमोक्रेटिक पार्टी से है, मगर शीरी मजारी ने अपने ट्वीट में एक पुरानी तस्वीर की बुनियाद पर उनका ताल्लुक पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की नायब सदर मरियम नवाज से भी जोड़ा है। पाकिस्तानी वफ्द की तरफ से इसराइल के इस दौरे के मकासद पर बात करने से पहले ये जानना अहम है कि इस वफ्द में पाकिस्तानी शहरी भी शामिल थे, जबकि पाकिस्तान के पासपोर्ट पर यह हिदायत वाज़ेह तौर पर दर्ज है कि इस पासपोर्ट पर इसराइल का दौरा नहीं किया जा सकता। इस पर सहाफ़ी अहमद कुरैशी ने बरतानवी नशरियाती इदारे को इंटरव्यू में बताया कि वो पाकिस्तान के पासपोर्ट पर आम शहरी की हैसियत से इसराइल गए थे और उनके इस दौरे से हुकूमत या फौज का कोई ताल्लुक नहीं। सहाफ़ी अहमद कुरैशी के मुताबिक वो कुवैत में पैदा हुए, मगर वो पाकिस्तान के शहरी हैं। उन्होंने बताया कि पाकिस्तानी पासपोर्ट पर एंट्री और एग्जिट की मोहर ज़ब्त नहीं की जाती, बाकी इस पासपोर्ट पर इसराइल का सफर किया जा सकता है। उनके मुताबिक इसराइल में हजारों पाकिस्तानी आ चुके हैं और बड़ी तादाद में पाकिस्तानी पासपोर्ट पर मुलाजमत भी कर रहे हैं। अहमद कुरैशी के मुताबिक इसराइल का दौरा करना जुर्म नहीं है और न कभी पाकिस्तान ने माजी में किसी को इस बुनियाद पर सजा सुनाई। इसराइली दौरे के मकासद से मुताल्लिक अहमद कुरैशी ने बताया कि इस वफ्द में अमरीका में डेमोक्रेटिक और रिपब्लिकन पार्टियों के हामी पाकिस्तानी भी शामिल थे। इस दौरे का मकसद अमन के रास्ते तलाश करना था। अहमद कुरैशी के मुताबिक इस दौरे के लिए पाकिस्तानी अमेरिकन कम्युनिटी ने फंडिंग की। उनके मुताबिक दुबई की शराका नामी तंजीम उनके इस दौरे में मावन रही, जिसे मुख्तलिफ ममालिक से इन पुरअमन मकासद के लिए फंडिंग मिलती है। दूसरी जानिब इसराइल का दौरा करने वाले इस वफ्द में शामिल दूसरी पाकिस्तानी मेंबर अनीला अली थी, जो अमरीका में मुस्लिम खवातीन के हुकूक के लिए काम करती हैं। अनीला मुख्तलिफ मज़ाहिब में हम आहंगी पैदा करने के लिए भी मुतहर्रिक हैं। अनीला ने भी एक इंटरव्यू में इस दौरे की तफसीलात बताई कि इस दौरे का इंतजाम उनकी तंजीम अमेरिकन मुस्लिम मल्टी फेथ विमेन एम्पावरमेंट काउंसिल ने किया। अनीला के मुताबिक वो शराका की बोर्ड मेंबर भी हैं। अनीला कहती हैं उनके इसराइल के इस दौरे का मकसद इनफरादी राबतों यानी पीपल टू पीपल कॉन्टैक्ट के जरिए डिप्लोमेसी करना है। अनीला के मुताबिक इस तरह फलस्तीनियों को अमन हासिल हो सकेगा और उनके बच्चे भी तालीम हासिल कर सकेंगे। अपनी तंजीम के बारे में बात करते हुए अनीला ने बताया कि उनका मकसद तमाम मज़ाहिब के मानने वालों को हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के झंडे तले जमा करना है। उनके मुताबिक उनकी तंजीम का नारा बुक्स नॉट बॉम्ब्स है। अपने एक ट्वीट में अनीला ने शीरी मजारी के एतराज़ात का जवाब देते हुए लिखा कि पाकिस्तानी अमेरिकन पीस मेकर्स के लिए नफरत पैदा करना खुद एक गैर इस्लामी और पाकिस्तान मुखालिफ रवैये को जाहिर करता है। सहाफ़ी अहमद कुरैशी के मुताबिक इसराइल के इस दौरे से फ़लस्तीनियों को कोई मसला नहीं है और न ही इसराइलियों ने किसी नाराज़गी का इजहार किया है।
انہوں نے بتایا کہ اس وزٹ کے دوران انہوں نے فلسطینی اور اسرائیلی سول سوسائٹی کے نمائندوں سے بھی ملاقات کی۔ احمد قریشی کے مطابق ان کے وفد نے اسرائیل کے صدر سے 45 منٹ تک ملاقات کی، جس میں پہلی بار کسی اسرائیلی حکمران نے قائد اعظم کی پورٹریٹ کو بھی تصویر میں جگہ دی۔ احمد قریشی کے مطابق ان کے وفد نے اسرائیلی پارلیمنٹ کا بھی دورہ کیا اور وہاں 3 ارکان نے ان کے وفد کو بریفنگ بھی دی۔ دوستوں، یہ پہلا موقع نہیں ہے جب کوئی پاکستانی اسرائیل گیا ہو۔ ویسے تو ہزاروں پاکستانی اسرائیل جا چکے ہیں، لیکن خاص بات یہ ہے کہ اس سے پہلے اسرائیلی اخبار نے دعویٰ کیا تھا کہ سابق وزیر اعظم عمران خان کے معاون خصوصی زلفی بخاری نے نومبر 2020 میں اسرائیلی خفیہ ایجنسی موساد کے چیف سے ملاقات کے لیے اسرائیل کا خفیہ طور پر مختصر دورہ کیا تھا۔ پھر سوشل میڈیا کے ذریعے یہ تفصیلات بھی سامنے آئی تھیں کہ عمران خان کے دور میں ایک غیر سیاسی اعلیٰ عہدیدار نے بیک ڈور چینلز کے ذریعے زلفی بخاری کے اس خفیہ دورے کے لیے انتظامات کیے تھے، تاہم اس کی کوئی تصدیق یا تردید سامنے نہیں آئی۔ یہ خبر سامنے آنے کے بعد پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری نے کہا تھا کہ حکومت پاکستان وزیر اعظم کے معاون خصوصی زلفی بخاری کے مبینہ دورہ اسرائیل اور حکومتی جہاز کے روٹ کی تفصیلات سامنے لائے۔ بلاول بھٹو نے کہا تھا کہ اطلاعات ہیں جہاز پاکستان سے اسرائیل گیا۔ انہوں نے سوال کیا تھا کہ اگر اس فلائٹ کا یہی روٹ تھا تو دورہ اسرائیل کی اجازت کس نے دی تھی؟ بلاول نے سوال اٹھایا کہ جہاز نے پاکستان آ کر زلفی بخاری کو نہیں اٹھایا تو پھر کسے اٹھایا؟ بلاول نے کہا کہ اسرائیلی نیوز ایجنسی نے وہاں کے محکمہ دفاع سے اجازت لے کر خبر شائع کی۔ دال میں کچھ کالا نظر آ رہا ہے۔ ہم مطالبہ کرتے ہیں کہ حکومت اس کے بارے میں سارے جو حقائق ہیں وہ عوام کے سامنے لے کر آئیں۔ کلیم کیا جا رہا ہے اس انڈیویجول سے کہ وہ نہیں گیا، تو اگر نہیں گیا تو ان ڈیٹس کا جہاں الزام لگ رہا ہے کہ اسپیسیفک ڈیٹ کوئی جہاز ادھر سے اٹھ کے پھر دوسرے ممالک میں جا کے وہاں اسرائیل پہنچا، تو بڑا آسان ہوگا خاص طور پہ حکومت کے لیے کہ وہ اس جہاز کا جو ڈیٹیلز ہے، جو فلائٹ مینیفیسٹ ہے، وہ قوم کے سامنے لے کر آئے اور دودھ کا دودھ پانی کا پانی نکل جائے گا۔ دوسرا، ہمیں بتایا جائے کہ اگر واقعی اس فلائٹ کا یہی روٹ تھا تو کس نے اجازت دی یہاں آ کے؟ اگر زلفی بخاری کو نہیں اٹھایا تو کس کو اٹھایا؟ اسی خبر پر رد عمل دیتے ہوئے پاکستانی دفتر خارجہ نے اس وقت کے وزیر اعظم عمران خان کے معاون خصوصی زلفی بخاری کے مبینہ دورہ اسرائیل پر کہا تھا کہ زلفی بخاری کے دورہ اسرائیل کی خبریں بے بنیاد اور گمراہ کن ہیں۔ اسرائیل کا ایسا کوئی دورہ نہیں کیا گیا۔ اس پر زلفی بخاری کی طرف سے بھی 2 ٹوک بیان جاری کیا گیا تھا۔ ترجمان دفتر خارجہ کے مطابق 18 دسمبر کو بھی وزارت خارجہ نے ایسی بے بنیاد خبروں کو مسترد کر دیا تھا۔ ترجمان کا کہنا تھا کہ اسرائیل کے معاملے پر پاکستان کے اصولی موقف میں کوئی تبدیلی نہیں آئی، لیکن دوسری جانب اسرائیلی اخبار وزیر اعظم عمران خان کے معاون خصوصی زلفی بخاری کے نومبر 2020 میں موساد چیف سے ملاقات کے لیے اسرائیل کا مختصر خفیہ دورہ کرنے کی خبر پر قائم رہا۔ اسرائیلی اخبار نے اسلام آباد میں موجود ذرائع کے حوالے سے اپنی رپورٹ میں دعویٰ کیا تھا کہ زلفی بخاری نے نومبر 2020 کے آخری ہفتے میں اسرائیل کا دورہ کیا تھا، جس میں انہوں نے موساد چیف سے ملاقات کی اور ایک اہم شخصیت کی طرف سے پیغام بھی پہنچایا۔ دورے کا مقصد سینئر اسرائیلی عہدیداروں سے ملاقات کرنا تھا۔ رپورٹ میں دعویٰ کیا گیا تھا کہ پاکستانی عہدیدار جو برطانیہ کے شہری ہیں، انہوں نے اپنے برطانوی پاسپورٹ کا فائدہ اٹھاتے ہوئے اسلام آباد سے لندن سفر کیا اور اس کے بعد اسرائیل کے ایئرپورٹ پہنچے، جہاں انہوں نے اسرائیلی دفتر خارجہ کے سینئر حکام سے ملاقات کی۔ رپورٹ میں دعویٰ کیا گیا تھا کہ زلفی بخاری نے وزیر اعظم عمران خان کا پیغام پہنچایا، جبکہ موساد چیف سے ملاقات میں ایک اہم پاکستانی شخصیت کا پیغام بھی پہنچایا تھا۔ اسرائیلی اخبار کی اس رپورٹ میں دعویٰ کیا گیا تھا کہ یہ دورہ اور ملاقاتیں متحدہ عرب امارات کے دباؤ پر کی گئی تھیں۔ دوستوں، اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آیا ہے اور اس موضوع پر آپ مزید ویڈیوز دیکھنا چاہتے ہیں تو کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے ضرور دیں۔